जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। सरदार खुरम साहब, क्या हाल चाल है आपके? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र। फरमान भाई आप बताएं, सब ठीक ठाक हैं? सब खैर खैरियत? जी अल्हम्दुलिल्लाह जी, ऑल गुड, थैंक यू, ऑल वेल जी। आपकी दुआएं चाहिए, सब ठीक ठाक। अल्हम्दुलिल्लाह वेलकम टू अल्हम्दुलिल्लाह। अनदर प्रोग्राम ऑफ रिसर्च एनालिसिस एंड रिव्यू विद LVL। अगेन हर दफ़ा की तरह मैं आज भी एक्साइटेड हूँ विद न्यू क्वेश्चन। इंशाल्लाह। लास्ट जो वीडियो के अंदर हमने काफ़ी कुछ लर्निंग की थी। जी अल्हम्दुलिल्लाह। नमाज के हवाले से की थी और चीज़ों के ऊपर कनेक्टिविटी वगैरह हमने बात की थी। आज एक और सवाल मेरे ज़हन में आया था, वो ये आया था कि हमारे पास जो बेसिक्स कुछ इबादत की हैं, उसमें नमाज है, उसमें रोज़ा है, उसमें हज है, उसमें उम्रा है। तो मुझे ये पूछना था कि इन चीज़ों के अलावा हमारे पास अल्लाह ताला से कनेक्ट करने के लिए क्या कोई और जरिया भी है? क्या कोई और इबादत भी है या कोई और तरीका भी है? एनी फार्मूला दैट वी हैव टू कनेक्ट टू अल्लाह अदर देन दीज जो फ्राइज हैं, जो दीज बेसिक थिंग्स जो हमें बता दी गई हैं, उसके ऊपर हम अमल भी करते हैं। उसके अलावा की मुझे थोड़ी सी गाइडेंस चाहिए आपसे, तो आज प्लीज इसके ऊपर थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें। जी जी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सल्लल्लाहु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अल्लाह ताला के तरफ से, अल्लाह हमारी तरफ से और अपने फरिश्तों की तरफ से करोड़ों लाखों दुरूद सलाम बरसे हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और इबादुल्लाह सालिहीन। जी आपने जो बात की है ये बड़ी आज के दौर के हिसाब से तो बड़ी इम्पोर्टेंट है, इसलिए कि आपको पता है हर बंदा नफ्सा नफसी में और ये मटेरियलिज्म की वजह से सख्त स्ट्रेस और एंजाइटी एगनाइज्ड है। तो ये कंप्लेन्स आती हैं, इसीलिए हमने पिछला जो कवर किया था कि अगर वो उसी तरीके से जिन लोगों को ये मसले हैं तो पहले तो वो हमारी वीडियो पिछली देखें, उनको उनको पता चले कि बेसिकली नमाज पढ़नी कैसे। और सलाद या जी। नमाज, नमाज चूंकि हम लोगों की उर्फ आम में हम लोग इसको नमाज कहते हैं प्रेयर्स को, लेकिन असल वर्ड सलात है। सलात का मतलब होता है राब्ता, कनेक्शन, कनेक्टिविटी। तो ये कनेक्टिविटी सिर्फ जो पांच जी। वक्त की है ना, उसका तो यही है कि हम लोग हैबिचुअल हो जाएं, एक रूटीन में आ जाएं। लेकिन उसके साथ साथ उसको बार बार देखें ना। जी। पांच वक्त एक ही बात करनी है ना हमने, अरबिक में जो नमाज पढ़ते हैं एक ही है। उसका ट्रांसलेशन, तर्जमा आप देख लें, वो भी आपको पता है एक ही चीज आपको उसमें बार बार हमने पढ़नी है। उसकी क्या वजह है? कभी सोचना चाहिए कि आखिर, गौर करना चाहिए कि आखिर उसकी क्या वजह है। तो उसकी वजह यही है कि वो हैबिचुअल करने के लिए, जी। वो उसका मीनिंग समझने के लिए कि अल्लाह ताला से जो कनेक्टिविटी है वो वास्ट है, बहुत बड़ी है। वो हर जितने इंसान पैदा होंगे, हुए हैं और हैं, इनके बावजूद वो वैरायटी जी। अनलिमिटेड है अभी तक, कि अल्लाह को हर बंदा अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंगली ही समझेगा। इसलिए बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि हर बंदा जो है ना, हम्म। ये अपना अल्लाह पाक का एक मजहर है, यानी कि हम्म। बीकन है एक। यानी कि हर बंदा अपनी कोई खास क्वालिटी लेके अल्लाह ने पैदा फरमाया है और वो पैदा हुआ है। तो उसी को आपने एक्सप्लोर करना होता है। जब आप, हम अक्सर ये हदीस राइट। सुनते हैं हमारे सर्कल में स्पिरिचुअली के, जिसने अपने नफ्स को पहचाना, उसका तर्जमा है मन अरफ़ नफ्सु का, उसने अपने रब को हम्म। पहचाना। मन अरफ़ रब्बु का, ठीक है। हम्म। तो जिसने यानी अपने जी। आप को पहचाना, अब सोचें कि नमाज, रोजा, ज़कात, हज, इन सब का जो मकसद है और इनका जो इम्प्लीमेंटेशन है, उसकी तरतीब क्या है? तो बेसिकली ना ये दर्जे हैं। हम्म। ये दर्जे हैं हर बंदे के राइट। अल्लाह के करीब और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा हसना पे अमल करने के। पांचों उंगलियां बराबर नहीं है, ठीक है। ठीक।
कोई दो इंसान एक तरह के नहीं है, इवन के बिल्कुल। आइडेंटिकल ट्विंस जो होते हैं ना वो भी आइडेंटिकल नहीं होते, उनमें भी फर्क होता है, कहीं ना कहीं डिफरेंस आ जाता है जो आइडेंटिकल होते हैं उनमें भी। बिल्कुल ठीक। तो नॉन आइडेंटिकल तो वैसे ही different। तो अभी सोचिए इसकी, राइट। ये अल्लाह ताला ने जो सारा निजाम बनाया, आखिर इसके पीछे कोई ना कोई विजडम है ना। वो यही है कि अल्लाह ताला की जो तजल्लियात हैं या अल्लाह ताला के जो अनवार हैं या अल्लाह ताला की जो ज़ात मुबारक है, वो जल्ला शानू है, यानी कि बड़ी अजीम जी। शान वाला है। एक दफा ना जी। हजरत मौलाना रोम से किसी ने क्वेश्चन किया कि ये जो सारी कायनात है, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है जी। कि अल्लाह नूरु समावाते वल अर्थ, अल्लाह जो है ना वो इस पूरे जहान का, जमीन आसमान का नूर है। तो उसने, उस बंदे ने मौलाना साहब से यही पूछा जेन में रख के, वल्लाहु आलम शायद हो सके कुछ और भी बात जेन में हो, कि क्या ये सारा कुछ ये अल्लाह है? जी। तो आपने फरमाया कि ये जो सारा कुछ तुम्हारे जेन में है या तुम्हारे ख्याल में है, और जो ख्याल में नहीं है, वो अल्लाह करीम के सामने ऐसे है जैसे एक राई का दाना है, बल्कि उससे भी कम। तो सुभान इससे अंदाजा लगाएं कि अल्लाह ताला की वास्टनेस कितनी है। अल्लाह। अभी तक हम लोग अपनी गैलेक्सी पूरी तरह एक्सप्लोर नहीं कर सके। अभी सोलर सिस्टम है, एक गैलेक्सी के जी। अंदर है। तो गैलेक्सीज हैं हमारे पूरे कायनात में। और अभी इसके अंदर एक रिलेटिवली एक चीज मैंने पिछले दिनों एक सुनी, एक कोई एस्ट्रोलॉजिस्ट हैं, उन एस्ट्रोलॉजी एक इल्म है, एज अ इल्म इसको पढ़ना या इसके समझना उसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन इस पे बिलीफ और ईमान होना उसमें हर्ज है। वो इंसान की ना अजमत के खिलाफ है। अल्लाह ताला ने सबसे जो खूबसूरत और मिरेकलस चीज पैदा की है ना, मुर्जाती, वो इंसान है इटसेल्फ, हिमसेल्फ और हर सेल्फ। अपनी जात में ये बहुत बड़ा एक मुर्जा है। ठीक है, कितना कुछ बनाया देख। तो इसलिए हम किसी भी मखलूक, यानी कि सियारे या दिस एंड दैट, या जिसे हम कहते हैं ओमन्स उर्दू में, ये जो अब अपशगुन और ये इस तरह की जो चीजें होती हैं, इनको टोटली अल्लाह पाक ने रद्द फरमाया कि इनका मोमिन के साथ कोई ताल्लुक नहीं, या इंसान के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं कि वो इस पे बिलीव करे। और जी बिल्ली रास्ता काट गई, वो ऐसे हो गया, चांद ग्रहण सूरज ग्रहण लगता था, लोग परेशान हो जाते थे। तो फिर फरमाया गया कि नहीं, ये सिर्फ अल्लाह की निशानी। उस वक्त आप बस तुम नवाफिल पढ़ो, इज़्कार करो। तो कुरान पाक के अंदर ही फिर इरशाद होता है कि अ, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्माइनुल कुलूब। ठीक है। अच्छा, ये भी बात कोई बंदा देखने या सुनने वाला कह सकता है, हो सकता है कोई मुसलमान ना हो, शायद वो भी देख ले, यार ये हर चीज कुरान में से बताना या कोई जरूरी, या कुरान के अंदर इसकी क्या वजह है, यानी कि इसकी क्या है मसला क्योंकि हम लोग तो देखे ना, हम लोग तो आम मुसलमान लोग, ठीक है, आम मोमिन है। हम लोग कोशिश कर रहे जी। हैं, ये हमारी कोशिश है कि हमारे पास जो एक्सपीरियंस है, जो नॉलेज है, वो हम लोगों तक पहुंचा दें, शायद कोई इससे फायदा उठा ले और अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत को पहचानने की कोशिश करे और अपनी जिंदगी बेहतर करे। और जो आने वाली ना खत्म होने वाली जिंदगी है, उसके अंदर उसके लिए भी कुछ सोचे। क्यों? कि अगर आपको एक बात पता है और हमने वो बात किसी दूसरे को नहीं बताई, तो इसका भी हमसे पूछा जाएगा कि तुमने जो इतना इल्म सारा कुछ था जी। उसको शेयर क्यों नहीं किया। तो ये हमारी जो ये कोशिश है, उसका एक सबसे बड़ा मकसद तो ये है कि हम लोग चाहते हैं कि हमें जो भी अ, अल्लाह ताला ने हमें जिंदगी से, छोटी सी जिंदगी में जो भी बताया है, बुजुर्गान दीन के जरिए, आलिमी दीन के जरिए, और दीन ने जो हमें सिखाया है, बताया है, वो हम शेयर कर दें। तो जिस तरह हमें फायदा हुआ है, या हम लोग जिंदगी में बहुत अप्स एंड डाउन से गुजरे हैं और बचे हैं जिस तरह में, तो लोग भी बच जाएं, असल में तो ये मकसद है। तो इसमें कुरान पाक को फिर शामिल करने की क्या जरूरत है? बंदा वैसे ही अपना एक्सपीरियंस भी बता सकता है, क्योंकि हमारा तो ये चैनल है ही रिसर्च रिव्यू। ठीक है ना, कि हमारी रिसर्च है भाई। उसके बाद ऑब्वियसली अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग क्वालिफाइड हैं इस चीज़ के लिए, तजर्बा भी है, तो हमने उसकी रोशनी में सारा कुछ बात करनी। तो कुरान पाक को रेफर या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक को रेफरेंस करने की क्या जरूरत पड़ती है? यानी हम लोग कोई
स्पेसिफिकली कोई ऐसा रिलीजियस तो कर ही नहीं रहे, हम लोग तो एक अवेयरनेस की और शेयरिंग के थॉट से कर रहे हैं। उसकी वजह आपको मैं बता देता हूँ क्यों इस्लाम आया। इस्लाम आज का नहीं है, इस्लाम उसी दिन से आ गया था जिस दिन हजरत आदम ने इस्लाम को भेजा गया। आप मुसलमान थे पहले, और उससे पहले अल्लाह ताला क्या फरमाता है जी कि सबसे पहला मुसलमान कौन है? अल्लाह कहता है मैं खुद हूँ। मैं खुद सबसे पहले मुसलमान हूँ, सलामती वाला हूँ सबसे पहले। तो अपना अपने लिए जो अल्लाह ने बनाया ना, सुभान अल्लाह। वही, हाँ, वो ही है फिर हम लोगों के लिए पसंद किया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उसका मफहूम बता रहा हूँ पहले। ये जो हदीस है उसके मफहूम में कि कोई बंदा जब पैदा होता है और उसको कोई दूसरा हिंदू, जू, क्रिश्चियन या कोई भी और मजूसी या जितने भी हैं दूसरे, वो ना बनाए तो वो मुसलमान बनेगा बच्चा। ऑटोमेटिकली ही विल बी अ मुस्लिम, ही विल बिकम अ मुस्लिम, क्योंकि ये हमारा दीन फितरत है, नेचर के ऊपर है ये हमारा। तो अगर आप बच्चे को छोड़ दें तो वो इवेंचुअली ही विल बिकम अ मुस्लिम। तो ये मुसलमान जो इस्लाम है ये आज का नहीं, ये तो शुरू से ही चला आ रहा है। अब इसको कोई माने ना माने, क्योंकि इस्लाम का मतलब क्या है? सलाम थी हम्म, कि भाई हमें एक जगह से यहाँ भेजा गया है, इस जिंदगी में दूसरी जिंदगी से भेजा गया है कि हम देखें हम कितनी सलामती फैला सकते हैं, कितना किसी को फायदा दे सकते हैं, कितना सच का साथ दे सकते हैं। बिल्कुल। ठीक है, कितनी सच के लिए, हक के लिए तकलीफें कितनी बर्दाश्त कर सकते हैं। तो उसी के, और कितना हम एक्सप्लोर कर सकते हैं अपने अल्लाह पाक को, अपने रब को हम कितना जान सकते हैं और कहाँ कहाँ हम पहचान सकते हैं। ये दरअसल, और हमारे सामने कोई एग्जाम्पल है जिसने पहले ऐसे किया है? तो हमारे सामने 1,24,000 पैगंबर जो सच्चे, और उसके बाद खातमी नबीयीन हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी एग्जाम्पल है। जो कि सच्चाई को हवा में तो बात है नहीं, सल्लल्लाहु। ठीक है ना। जी अब उसके साथ एक प्रूफ है, वो क्या है? जी वो है कुरान। कुरान इज नॉट जस्ट अ बुक फॉर मुस्लिम्स, ये मैनुअल है। इस्लाम इज अ मैनुअल, कुरान इज अ मैनुअल, इस्लाम इज अ वे ऑफ लाइफ फॉर एनी पर्सन। कोई बंदा ना भी कलमा पढ़े लेकिन वो उससे फायदा उठा उसकी वजह क्या है? ये मैं नहीं कह रहा, ये जिसने बनाया ना उसने शुरू में ही बिल्कुल। फरमा दी। अलिफ लाम मीम पढ़ें, उसके नीचे तर्जमा देखें, उसमें ये नहीं लिखा कि ये किताब सिर्फ मुसलमानों को फायदा देगी, कि इस किताब से, इस दीन से जी कौन फायदा उठा सकता है। इसमें जो शर्त है वो हम्म, स्ट्रेट फॉरवर्ड है। एक बंदा जो मुत्तकी हो, यानी वो सच को मानने वाला हो। इसीलिए कलमा जो है ना वो ला से स्टार्ट हुआ। बिल्कुल। अगर कोई कभी जिंदगी में हम्म, आप लोगों को, या हमें मुझे तो खैर मिलते रहते हैं, एथियस्ट मिल जाए ना, तो वो समझे वो आधा मुसलमान है। हम्म, अगर हम उसको सही रास्ता दिखा देना, वो पक्का हो हम्म, सही एथियस्ट, वो कोई ड्रामेबाज ना हो, मुर्तद ना हो, हम्म, बना, यानी एथियस्ट भी बन हम्म, जाते हैं लोग, होते नहीं है। हम्म, उसमें फर्क है, क्योंकि जिसको नहीं ना पता वो कहता है यार ये मैं नहीं इस चीज को एक्सेप्ट करता कि दुनिया बनाई है किसी ने, मुझे प्रूफ दिखाओ। आप उसको प्रूफ दिखाएं, वो कहते हैं यार वाकई ये तो सच्ची बात है, वो उसको एक्सेप्ट कर लेगा और मुसलमान हो जाएगा। एंड हम्म, हैपन अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसे होता भी है, और यही तरीका है। तो इसीलिए कलमा कहाँ से स्टार्ट हुआ? ला से। बेसिक चीज है ना, कभी सोचने वाली बात। ला का मतलब क्या? नहीं। तो कि ला इलाहा, कोई हम्म, इलाह नहीं है, अल्लाह कहता है कोई हम्म, इलाह नहीं है। तो ये तो हो गया एथियस्ट, जिसने कहा ला इलाहा, हम्म, कोई इला खुदा नहीं, कोई इलाह नहीं। हम्म, लेकिन अल्लाह अगले हम्म, हिस्से में फिर जब आप सोचेंगे कोई नहीं है, यानी कि ना सूरज है, ना चांद है, ना आग है, ना ये जमीन है, ना ये सब मेरा खुदा नहीं है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, हमने थोड़ा सा जिक्र किया था, उन्होंने एक रात में ये सारी चीजों का रद्द कर दिया था। हम्म, क्योंकि आपके जो जी पेरेंट्स थे ना, वो हम्म, बुत परस्ती करते थे, तारों की और इनकी, सूरज की। तो वो हम्म, सुबह से जब उन्होंने एक ही दिन में ना पहले सूरज देखा कि यार ये बड़ा ताकतवर है, ये जो है ना शायद मेरा खुदा है, हम्म, वो गुरूब हो गया। तो वो जो ला, कि नहीं नहीं हम्म, ये नहीं, ठीक है। हम तो बड़े हम्म, खुशकिस्मत है, अल्लाह ने हमें बड़ी मेहरबानी की है कि हमें फटाफट ही कलमा दिया है। वो कलमा देखें कितना उन्होंने सोच विचार, और बड़ी बेशक। तकलीफ में हम कभी डिस्कस करेंगे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ना, एक खूबसूरत उनकी जिंदगी का जो वाक़या जो उन्होंने डिस्कवर किया ना,
جو ایتھیسٹ ہے نا آج کے، وہ ان کی زندگی پڑھ لیں تو وہ مسلمان ہو جائے آٹومیٹکلی، اتنا وہ خوبصورت واقع. تو انہوں نے ایک رات میں نا چاند کو ابھی، وہ پھر شام ہو گئی تو آپ نے کہا شاید یہ چاند جو ہے نا یہ ذرا زیادہ، شاید یہ ہے میرا رات. تو وہ بھی غائب ہو گیا، ستارے آ گئے، ستارے بھی ہے. تو آپ نے ایک ہی دن میں کہا نہیں، لا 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 لا. پھر آپ نے کہا کوئی ایک اور طاقت ہے جس نے سب کچھ بنایا، وہ ہے میرا رب. تو اللہ نے کہا ہم نے ان کے دل میں ڈالا نا یہ لا کی سوچ، اس لیے اللہ نے ان کو بڑا پیار کیا. اور آپ کو پتا ہے ان کی امت کی تعداد کتنی تھی؟ کتنی سبحان امتی تھی ان کو ماننے والے؟ پڑھا کبھی؟ کبھی سنا ہو؟ اندازہ لگا لیں کتنے ہوں گے، اندازہ کر لینا، کوئی آئیڈیا لگا لیں. اتنے بڑے عظیم اور کم الشان. تھے سنیکٹ، آئی تھنک 20-25-30 لوگ تھے، بہت کم لوگ تھے. وہ ہمارے سب کچھ ان کے اوپر قربان، ہم لوگ ان کی وجہ سے مسلمان ہیں. ان کے صرف 3 امتی تھے غالباً، اللہ تعالیٰ کو بیشی معاف فرمائے. ٹوٹل 3 میں نے پڑھا ہوا، صرف 3 تھے. 2 ان کی بیگمات تھیں، حضرت بی بی سارہ اوکے رضی اللہ عنہ اور حضرت بی بی ہاجرہ جی اور حضرت لوط علیہ رضی السلام. ہی واز آئی تھنک ریلیٹو رضی تھے، اللہ عنہ. تینوں ہی رشتہ دار تھے بس 3. اور کتنے بڑے، اور آپ سوچیں کہ سب اتنے اتنے بڑے معجزے لوگوں نے دیکھے ان کو، اور پھر بھی رد کر دیا، نہیں یار یہ پتہ نہیں شاید کوئی اور وجہ ہوگی. اب آپ سوچیں کہ انہوں نے پورا یہ تکلیف کا سر ان کا پورا ہم انشاءاللہ کریں گے. تو انہوں نے 12 لاکھ کو سمجھا اور پھر اللہ کا ٹریول کرتے ہوئے جرنی کی اور پھر اللہ تک پہنچے. لا الہ کوئی نہیں ہے، لیکن ہاں ایک ہے جو سب کا مالک ہے، وہ ہے اللہ. جی اللہ ہے جی، ٹھیک ہے، یہاں تک پہنچ گئے. اچھا اب یہ جو آ گیا نا، یہ کافی عرصے تک چلتا رہا، بے یعنی شک. کہ لا الہ الا اللہ آدم رسول اللہ، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ. ایسے کلمہ چلے نا سب جو رسول آئے. اور رسول کون ہوتا ہے؟ جو جی نبی ہوتے ہیں جو اللہ کا پیغام لے کر آتے ہیں، اور جو رسول ہیں جن کے اوپر کتابیں نازل ہوئی، جو شریعت لے کر آتے ہیں. تو اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے نبی آقا کے نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں. اور خاتم النبیین میں اب ان کے بعد کوئی ختم ہو گئی ہے، سیل آف پروفٹ لگ چکی ہے 1400 سال پہلے. اب بس اللہ کے نیک بندے آئیں گے جن سے ہم سیکھ سکتے ہیں بس. جی تو اب یہ دیکھیں وہ جرنی چلتے چلتے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تک آ گئی. ٹھیک ہے، تو اگر کوئی کرسچن ہے اس کو بھی یہ جرنی کرنی پڑے گی. میرے سرکل میں کچھ لوگ تھے جو کرسچن تھے، مسلمان ہوئے، انہوں نے یہ جرنی کی جی لا الہ الا اللہ عیسیٰ. پھر یہودی ہیں ان میں مسلمان ہوئے لوگ، انہوں نے بھی یہ جرنی کی. تو ابھی اللہ کا شکر ہے ہم لوگوں کو تو اللہ تعالیٰ نے اسٹریٹ فارورڈ شارٹ کٹ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ پہنچا دیا. اچھا بات ہو رہی تھی کہ اب وہ سکون جی والی. اب یہ دیکھیے، اب یہ کلمے کا جو سارا یہ سفر ہے نا، کلمہ سمجھنے کا، اللہ پھر کہتا ہے کہ اب تمہیں نہ کسی چیز میں، اور بات میں یہ کر رہا تھا کہ ہماری ساری چیزیں انٹر ریلیٹڈ ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے. کہ قرآن، تو قرآن بیسیکلی ہمارا جی مینوول ہے، اور اس کے ساتھ ہر وہ بندہ فائدہ اٹھا سکتا ہے جی جو پرہیزگار ہو، نو میٹر اس کا کوئی بھی دین ہو، کوئی بھی، یعنی دین تو ایک ہی ہے، کوئی بھی مذہب ہو، ہے نا. ان میں یہ اس کے اندر تڑپ اور سیکنگ جو ہے نا ہونی چاہیے، ایبلٹی، سیکر ہو وہ سچا، تو وہ فائدہ اٹھا لے گا قرآن شریف سے. یہ اللہ کی ورڈکٹ ہے کہ یہ جو ہے نا سچی کتاب ہے، اور یہ جو ہے اس کے اندر ہر چیز سچی ہے. لیکن اس سے ہر کوئی فائدہ نہیں اٹھائے گا، صرف وہ اٹھائے گا جس متقی ہوگا. متقی کون ہوتا ہے؟ جو سچ سے، حق سے پیار کرنے والا ہو، گناہ سے بچنے والا ہو. تو یہ اگر اس کے اندر کوالٹیز ہیں نا، تو پھر جی وہ چاہے کوئی بھی وہ فائدہ اٹھا لے گا، وہ سچ تک پہنچ جائے گا. ٹھیک ہے، تو اب یہ ہے مینول. اب اس مینول کو ہم لوگ اسی لیے ریفر کرتے ہیں کہ یہ خالی مسلمانوں کی کتاب نہیں ہے، یہ بنی نوع انسان کا مینول ہے. اللہ نے فرمایا ہے اس کے اندر کہ انسان کیسے بنا، پروسیس ہے پورا بتایا گیا قرآن کے اندر. 1400 سال پہلے کچھ ڈاکٹرز تو اسی لیے مسلمان ہوئے ہیں امریکہ کے اندر. انہوں نے جب پڑھا کہ یار 1400 ایئرز پہلے ایمبریو کی کریشن کیسے کوئی بتا سکتا، ہاؤ از اٹ پاسبل. اب آ کے ڈسکور کر رہے ہیں ایمبریو جو ہے نا، جو بیبی ہوتا ہے، اس کی کیسے جی ساری تخلیق ہوتی ہے، قرآن پاک میں پوری موجود ہے. اور یہ جو بینیفٹس اور یہ جو ہاں جی پوری موجود ہے جی بالکل. کیلکولیشنز ہیں وہ ساری موجود ہیں. یہ کیسے ہو گیا؟ تو جو میتھمیٹیشنز تھے انہوں نے اس کو دیکھا. پھر جو
लिंग्विस्टिक्स थे, उन्होंने देखा कि यार ये जो स्ट्रक्चर है, पहले भी होते थे, पहले भी बड़े बड़े आलिम थे जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी, जिसे हम कहते हैं ज़माना जाहिलियत के दौर में बड़े बड़े आलिम थे प्रॉपर, वो भी इसलिए मुसलमान हुए कि जिसमें बड़े बड़े नाम है उसमें, अब्दुर्रहमान औफ हैं, हजरत सलमान फारसी हैं, ये बड़े बड़े कुछ नाम है, उसके अलावा भी हैं। ये लोग सिर्फ इसलिए हुए कि इन्होंने वो सब कुछ देखा और इन्होंने, इनको पता था, इनके पास इल्म था। पहले डिफरेंट मजहब से थे, ईसाई थे, उसके बाद फिर कन्वर्ट हुए, लेकिन क्या सच देख के हुए, क्योंकि सच्चे लोग थे। तो अभी भी ऐसे ही है, अभी भी जो लोग सच्ची लगन रखते हैं, ठीक है, वो कुरान के अंदर जब ये चीजें देखते हैं कि यार ये वाकई ये तो मैनुअल है, सोना कैसे है, उठना कैसे है, और जो चीज समझ नहीं आ रही वो इनके प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं। अच्छा, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान ये है कि वो तो कभी किसी स्कूल यूनिवर्सिटी में गए ही नहीं, तो ये वो साइंस की और ये जो अफलाक की बातें कैसे कर रहे हैं, वो इतनी स्ट्रॉन्ग और इतनी ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन वो कैसे प्रोवाइड कर रहे हैं, हाउ इज दिस पॉसिबल। उन्होंने रिसर्च किया, मैंने वो रिसर्च पढ़ी हुई है जिसमें उन्होंने कहा कि देखें शायद कि किसी, जब ये ट्रैवल करते थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त तो नहीं किसी यूनिवर्सिटी कॉलेज में जाते थे किसी जगह से, ये मैं आपको सही बता रहा हूँ, ऐसे नहीं है लोग मुसलमान होते। इन्होंने जी, रिसर्चें की है, देखा ये जो बिल्कुल। खामोशी इख्तियार की है ना, इसलिए की है, कुछ नहीं मिला कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी कहीं जो जी। ट्रेडिशनल वे ऑफ लर्निंग है वो अडॉप्ट नहीं की। तो इसीलिए हम कहते हैं नबील उम्मी, यानी कि जो अल्लाह से पढ़े हुए, अनपढ़ नहीं, ये आपकी शान के मुताबिक नहीं है बात। अल्लाह से जिन्होंने अल्लाह से पढ़ा, दुनिया से नहीं कहीं से तालीम, वो उम्मी। ये नहीं होता कि इत्याद की बात है ये, हम वाह, इस पर भी बात कर चुके हैं। तो जो अल्लाह से पढ़े, अल्लाह ने जिन्हें पढ़ाया ना, सुभान अल्लाह। वो है उम्मी। दुनिया से नहीं उन्होंने कुछ भी, दुनिया के लिए तो वो लेकर आए। तो हज़रत जिब्राइल अमीन जो है वो आपको शुरू में सिखाते रहे, बताते रहे। तो बाद में एक टाइम आया जब जिब्राइल अमीन खुद आके बैठते होते थे सीखने के लिए, ठीक है। जब आपने डिस्कवर कर लिया कि वाह। तो अल्लाह ताला ने ये मुकाम दे के भेजा, तो फिर जिब्राइल सामने बैठ के सीखते थे, पहले सिखाते थे। और ये नहीं, वो एक सहारा, तो इसलिए आपने सिर्फ सिखाने के लिए अल्लाह ने आपको भेजा है, आपको कोई किसी, आप अल्लाह ने आपको सिखाया बस। इसीलिए हम लोग बंदे से अल्लाह की तरफ जो रास्ता जाता है ना, जिसके ऊपर आप बात कर रहे हैं, उसके ऊपर हमारी डिटेल है कि बंदे से अल्लाह की तरफ जाएंगे तो ही हमें फलाह मिल सकती है। तो बेसिकली जो कुरान है ना, ये मैनुअल है फॉर एनीबडी जो कि सीकर है, और जो अल्लाह से या सच्चाई को पाने के लिए उसके साथ लगाव रखता है, ठीक है, और उसके अंदर मोहब्बत है और उसके अंदर जी। तड़प है बेसिकली। क्योंकि जो मुत्तकी है ना, ये बहुत वास्ट है, ये छोटी नहीं है टर्म, बहुत बड़ी टर्म है। तो वो बंदा जो है ना, इससे फायदा उठा सकता है। और हमें वही बात कर रहे थे कि नबी अस्सलाम की जो हस्ती है, उन्होंने तो कभी ज़ाहिरी तौर पे किसी से तालीम हासिल नहीं की, ठीक है। तो इसीलिए जी। लोगों ने जब रिसर्च की तो उन्होंने कहा वाकई यार ये तो फिर इसका मतलब जो भी बात बता रहे हैं अल्लाह की बात है। इसी वजह से फिर वो लोग मुसलमान भी हुए कि उन्होंने देखा कि यार कि ये वाकई वर्ड ऑफ गॉड है। तो कुरान के अंदर से हर बंदा फायदा उठा सकता है, और उधर से नहीं तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जिंदगी है वहां से समझा जा सकता है। तो वो जानने वालों के लिए, ठीक है ना। तो इसीलिए हम लोग इसको हर जगह कोट करते हैं कुरान पाक को, क्योंकि ये एक सच्चा मैनुअल है हमारा। तो अल्लाह ताला इसी मैनुअल में फरमाता है कि कमिंग बैक टू द अवर इनिशियल क्वेश्चन, थोड़ा सा बैकग्राउंड दे दिया है कि क्या कोई और कनेक्टिविटी के रास्ते, तो वो अल्लाह फरमाता है अला बिजिक्रिल्लाह। अच्छा, अल्लाह का मतलब क्या है? जहाँ पे अल्लाह आता है ना कुरान में, उसके पीछे जो बैकग्राउंड है वो ये होती है कि इस काइंड ऑफ वार्निंग, अलर्ट हो जाओ, तवज्जो दो, ओपन योर सेंसेस, गौर से सुन लो, अल्लाह, खबरदार हो जाओ, बिजिक्रिल्लाह ही, यानी इस बात में ना किसी किस्म की गुंजाइश नहीं है किसी डाउट की, कि जो अल्लाह का जिक्र है ना, तत्माइन करो, बस उसी में ही तुम्हें मिलेगा। जब तुम्हें सुकून मिलेगा ना, ये जो तुम्हारा ये 5-6 फुट का ये जो स्ट्रक्चर है, इसमें जो रूह है, उसकी, उसके अंदर तभी उसको पीस मिलेगी जब तुम जिक्र अल्लाह करोगे, अल्लाह बिजिक्र अल्लाह। अच्छा, तत्माइन करो। अब वो जिक्र जो है वो अब इटसेल्फ एक नया पूरा इसके अंदर एक सिलेबस है। वो क्या है?
नमाज भी जिक्र है, हम्म। ठीक है, और कुरान भी जिक्र है, जी। ठीक है। तो सबसे पहले तो आपने इस जिक्र तक पहुंचने के लिए ना, ये जो राइट। इसके मर्तबे हैं, अब देखें, हज पे क्या करते हैं हम, सारा टाइम क्या करते हैं, जिक्र, लब्बाइक अल्लाहुम्मा लब्बाइक, ठीक है, तलवी जिक्र पढ़ते करते हैं, हैं बिल्कुल तलवी ठीक। भी जिक्र है, ठीक है। उसके अलावा जी। नमाजें पर वो भी जिक्र है, तो जिक्र जो है ना, ये एसेंस है हमारी हर इबादत। अब जिक्र का मतलब क्या है, याद करना, वही कि अब मेरे साथ अमली जिक्र की तरफ आना। हम्म। पहले मुंह से जिक्र करो, एक्शन से करो, यानी एक है जुबान से जिक्र, उसे कहते हैं जिक्र बिल लिसान, वर्बल। उसके बाद जिक्र बिल जहर है, जो बॉडी के एक्शंस के साथ जिक्र है, ठीक है, वो नमाज भी उसके अंदर आ जाती है, ठीक है। और अगर कोई बंदा झूम झूम के अल्लाह का जिक्र कर रहा है, तो वो भी जिक्र जहर के अंदर आता है। यानी अगर आप कभी किसी को देखेंगे वाकई वो जिक्र कर रहा है और मस्त हुआ हुआ है, उसको छोड़ दें उसके हाल पे, वो जिक्र जहर कर रहा है, इसकी भी हमारे पास दीन में बहुत सारी शहादतें मौजूद हैं कि भाई जिक्र करने के जो डिफरेंट तरीके। अब ये बैठ के सिर्फ अल्लाह को याद करना वो खास है, वहां तक पहुंचने के लिए वो हर एक के लिए नहीं है दरअसल, ठीक है ना। उस वो आपको खुद चेक करना पड़ेगा हर एक को कि कौन किस लेवल तक जा सकता है, कितना कर सकता है, ठीक है ना। तो आपको सुनते हैं अक्सर, ओ यार ये इतनी पढ़ ली, गर्म है, ये सर्द है, जी। ऐसी चीजें सुनते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है यार, कोई भी अल्लाह का जिक्र गर्म नहीं है, कोई भी। दरअसल जिक्र करने का एक तरीका है, उसका एक अदब है, उसके बगैर लोग करेंगे तो फिर तकलीफ उठाएंगे, ठीक है ना। किसी को सर का दर्द है, आप उसको पेट दर्द हम्म। की गोली देते ना, उसका पेट खराब हो जाएगा। ऐसे ही है ना। तो इसी तरह जिक्र हम्म। के भी ना अपने अपने, ऐसा नूर, सही है। ऐसा एनर्जी। तो आपको पता होना चाहिए कि आपको किस एनर्जी की जरूरत है, कितनी एनर्जी की जरूरत है, बस उतना ही करना है बस, उससे ऊपर नहीं जाना। जितनी जरूरत है उतना ही करना है। जैसे कोई काम पड़ गया है तो नवाफिल पढ़ ले, कुरान पढ़ ले, तस्बीह कर ले, जिक्र याद कर ले अल्लाह की। अब एक बंदा कहता है यार मैं अल्लाह के कुर्ब के लिए करना चाहता हूँ, वो फिर एक डिफरेंट चैप्टर है। उसके लिए फिर आपको उस रास्ते में से गुजरना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा आपके अमाल ठीक है, आपके हुकूकुल बात ठीक है, आपको नमाज रोजे की बेसिक्स का पता है, आप अपने जो जितने आपके जो इर्द गिर्द मामलात हैं उनके अंदर हम्म। आप पूरा उतरे हैं, ठीक है। फिर आप अल्लाह की तरफ आ जाए, हम्म। क्योंकि अल्लाह ने हमें पैदा ही इसीलिए किया है हम्म। कि हम एक दूसरे के लिए आसानियां हम्म। बनाएं, एक दूसरे के काम आए। ये है अमली जिक्र है। दुरूद शरीफ तो हम पढ़ते हैं, अमली दुरूद शरीफ क्या है, दुरूद विद एक्शन, कि जी। आप जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात हैं, हम्म। जो आपने फरमाया है, उसको उनकी मोहब्बत की वजह से करें, ये अमली दुरूद है। और अल्लाह ने जो फरमाया है उसको करना, अल्लाह की हम्म। मोहब्बत। अब इसमें दो चीजें हैं, एक बंदा आपको मिला है, उसने कहा यार मैं बड़ा ही करता हूँ, ये सदका खैरात ये करता हूँ, क्योंकि हम देखते हैं हमारे साथ ये चीजें आती हैं सामने, लेकिन कोई फायदा नहीं हो रहा, बरकत नहीं मिल रही। जी। हम्म। और एक बंदा वो थोड़ा सा करता है, उसको इतना जी। फायदा हो रहा है। अब उसके पीछे क्या आ गई इंटेंशन। अगर तो किसी बंदे की इंटेंशन ये है कि मैं जिक्र याद इसलिए कर रहा हूँ कि लोग मुझे कि नेक है, बड़ा जनाब, ये बड़ा पहुंचा हुआ है, ठीक है, तो वो खत्म होगी स्टोरी। फिर उसकी उसको दुनियावी फायदा तो मिल सकता है, लेकिन अल्लाह नहीं जी। मिल सकता। इसी तरह जो दिखावे के लिए करे, रियाकारी करने के लिए इबादत या सदकात करे, ठीक है, ये भी एक चीज है। इसमें इसमें हम्म। इंसान को प्लेजर मिलता है जब आप किसी के लिए करते हैं और आगे से वो आपको अप्रिशिएट करता है ना, यू फाइंड प्लेजर इन इट। दुनिया का भी ये प्लेजर है ना, हर चीज में अल्लाह ताला ने कैच रखा हुआ है। हम्म। तो आप कहीं हाँ हाँ मैं भाई, भाई मुझे मेरी कोई अच्छाई होगी। अब हम्म। ये थोड़ी मुंह से थोड़ी कोई कहता है कि मैं जी मुझे अच्छा लग रहा है। जब आपके साथ ये चीज होती है, आप यू ऑटोमेटिकली हम्म। यू अब्जॉर्ब दैट एनर्जी, कि जिससे आपको अच्छा लगता है कि यार हाँ मैंने कुछ अच्छा काम किया। लेकिन अगर उसके पीछे ये हो कि यार अल्लाह को राजी करने के लिए, फिर आपको उन चीजों से फायदा नहीं होता, फिर आपको बड़ा प्लेजर मिलता है। वो प्लेजर आपको फील नहीं होता, वो साइलेंट है, हम्म। उसका कोई टेस्ट नहीं है जो अल्लाह की तरफ से होता है, ठीक है। वो अंदर ही होता है बस आपको।
ٹھیک ہے، یہ نشانی ہے کہ دنیا کی وجہ سے میں نماز پڑھوں، مجھے بڑا سکون ملا، بڑا سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن وہ اگر آپ اسی میں پھنس گئے پھر آپ وہیں پہ رہیں گے. لیکن جس وقت نماز سادہ ہو جائے، بس اللہ کے لیے پڑھ رہا ہوں، اللہ کی عبادت کے لیے کر رہا ہوں، مزہ آئے نہ آئے یہ میرے لیے مسئلہ نہیں. پھر اللہ اس میں حلاوت دیتا ہے. وہ حلاوت ہے جسے ہم ٹرم یوز کرتے ہیں، وہ جو اللہ تعالیٰ کے سے ہوں، ڈیوائن پلیجر ہے نا، وہ حلاوت ہے. وہ کیا ہوتا ہے، وہ بیان نہیں کر سکتا کوئی. وہ آپ کا ایک رابطہ ہے. آپ قرآن پڑھتے ہیں، آپ کو اچھا لگتا ہے، ہوں، ٹھیک ہے. وہ پیچھے رہ جاتی چیز کہ یار اس مقصد کے لیے پڑھ رہا تھا، تسبیح کر رہے ہیں، وہ مقصد پیچھے چلا گیا. کیونکہ پہلے لوگ سودا بازی کرنے کے لیے کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ تسبیح کر رہا ہوں یار، یہ 100 دفعہ یہ کروں گا تو مجھے یہ مل جائے گا، جی، یہ کروں گا تو یہ مل جائے گا. اوبویسلی وہ بھی اللہ سے مانگ سکتے ہوں، ہیں، اسے منع تو نہیں ہے. لیکن جب اس کے اندر انٹینشن یہ ہو کہ ہاں میں کر تو یہ رہا ہوں لیکن اصل میرا مقصد اللہ کو راضی کرنا، اللہ کی خوشنودی کرنا، پھر آپ کو وہ حلاوت، پھر آپ کو وہ پلیجر ملتا ہے ڈیوائن، جو کہ بہت ہی ڈیپ چیز ہے. اب وہ دیکھیں نا، اب ہر بندہ تو اس چیز کے لیے بنا بھی بالکل، نہیں. ہر بندہ کلمہ پڑھ سکتا ہے، ہر بندہ نماز پڑھ سکتا ہے، لیکن ہوں، اس کے اندر جو ڈیپتھ ہے وہ ہر ایک کی اپنی اپنی ہے، ہر ایک کی اپنی کیپیسٹی. تو اسی وجہ سے یہ جو آپ کے ارد گرد جو یہ ساری ورائٹی نظر آ رہی ہے نا، وہ کہتا ہے یار دیکھو اللہ ہر جگہ ہے، بس اللہ ڈائریکٹ ہو جاؤ. اور کوئی کہتا ہے نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جاؤ وسیلے سے، کوئی کہتا ہے نہیں بزرگوں کے ساتھ جا کے بیعت کرو پھر ہوگا. ایسے آپ ہوں، سنتے ہیں. دراصل اس کے پیچھے جو اصل حقیقت ہے وہ جی، یہی ہے کہ وہ ہر ایک کی جی، اپنی کیپیسٹی ہے. ٹھیک ہے، اگر کس نے دیکھیں سب سے پہلے تو یہ طے کر لیں کہ اس جرنی کے اندر اللہ تعالیٰ سے کنیکٹیویٹی کے اندر کوئی بھی ڈائریکٹ کنیکشن نہیں جا سکتا. اس میں آپ کے اندر کلمہ ہے سب سے پہلے، اور اس میں نام رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، محمد رسول. لا الہ الا اللہ نہیں ہے خالی کلمہ. اگر لا الہ الا اللہ اللہ، ہوتا نا پھر یہ بات بالکل جائز تھی کہ بھی ڈائریکٹ جدھر ہے بس آپ اللہ سے ڈائریکٹ ہو جاؤ. ایسے وہ جب آپ ڈائریکٹ ہوں گے نا تو پہلے آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سارے احکامات کو پورا کرنا پڑے گا، ان کی محبت کو پہلے اپنے اندر بسانا پڑے گا، پھر آپ اللہ کے قریب جائیں. کیوں؟ سب سے زیادہ جو سمجھا ہے نا اور جو سمجھ سکتا ہے وہ ایک ہی ہستی ہے بس. اگر آپ کسی نے سوچا کہ نہیں میں انہیں نوز باللہ کراس ہی کر لوں، وہ کراس ہو جائے گا اس کے اوپر، وہ پھنس جائے گا. یہ جو فرقے بنے ہوئے ہیں نا یہ اسی چکر میں بنے ہیں. ہوں، اس میں ان میں مسئلہ یہی تھا، ہر ایک کی اپنی جی، کیپیسٹی تھی. اس دن بھی ہم یہ بات کر رہے تھے کہ جیسے فار ایگزامپل میرے استاد ہیں، ان کی اب ڈیتھ ہو گئی ہے، اب میں ان کی فاتحہ پڑھنے جاتا ہوں. آپ سوچیں مجھے میرے ہوں، استاد کا جو درجہ ہے نا، انسان کے تین باپ ہوتے ہیں زندگی. ایک جس نے پیدا کیا، ماں باپ کے یعنی کہ جو لیول پہ آتے ہیں. ایک جس نے آپ کو علم یہ دین سکھایا ہے، یعنی دنیا کا بھی ہو سکتا ہے، جس نے آپ کو کچھ سکھایا ہے، استاد، وہ بھی آپ کا باپ کے پیرنٹ کے لیول کے برابر. تھرڈ، جی، who gives you the opportunity جی، to save yourself from sins. گناہ کبیرہ سے بچنے کے لیے جو اپرچونٹی دیتا ہے وہ بندہ کون؟ یور فادر ان لو. یہ تین پیرنٹ فگر ہیں، باپ ہیں انسان کے. ٹھیک ہے، اور یہ لٹرلی ایسے ہی جی، ہے، یہ نہیں ہے کہ اس میں کوئی محاورہ یا کوئی ایسا نہیں. یہ ان تینوں کا یہ لیول، یہ نہیں کہ آپ نے جس طرح اپنے فادر کی کرنی ہے رائٹ، اسی طرح اپنے فادر ان لا کرنی ہے، اسی طرح اپنے استاد کی بھی کرنی ہے کہ یار اس نے مجھے سکھایا، کیونکہ یہ مجھے دنیا میں اس نے مجھے لے کر آیا ہے، ایک مجھے گناہوں سے بچا رہا ہے، ایک مجھے روحانی طور پہ انٹروڈیوس کروا رہا ہے اللہ سے. تو اب آپ سوچیں کہ اگر میں اپنے استاد کی قبر پہ جی، جاتا ہوں، میرے لیے تو فادر ہے نا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یعنی کہ بڑی جی، طویل حدیث ہے، میں آپ کو اس کا صرف ایک پارٹ بتا دیتا ہوں کہ اگر کوئی جی، بندہ جو ہے وہ اپنے ماں باپ میں سے مدر کے قدموں کو چومے تو ایسے ہے جیسے جنت کی چوکھٹ کو چومے. اور اگر کوئی واہ، اپنے باپ کے ماتھے کو چومے تو ایسے ہے جیسے اس نے جنت کے دروازے کو چوما. ٹھیک ہے. تو ان میں نا ایک سبحان اللہ، ایسا تھا سبحان ماشاء اللہ. وہ جو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ میرے تو پیرنٹ میں نے دیکھی تو مجھے یہ سعادت ملے گی نہیں. انہوں نے کہا نہیں مل جائے گی، تم ان کی قبر پہ جا کے اسی ہوں، طرح کر لو، باپ کو قبر کے سر کی طرف سے چومو اور مدر کے پیروں کی طرف سے چوم لو.
تو اس کے آگے ایک اور گروپ تھا، انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ ہمارے پاس تو یہ بھی اپرچونٹی نہیں ہے، مجھے پتہ نہیں میں ان کی قبریں کدھر ہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ آپ اپنے گھر جاؤ، وہاں پہ قبلہ رخ کر کے بیٹھو اور ایک لائن کھینچو فادر کی قبر سمجھ کے اور ایک لائن کھینچو مدر کی قبر سمجھ کے۔ فادر کی سر کی طرف سے چومو اور مدر کی پیروں کی طرف سے، تو تمہیں ثواب مل جائے گا جنت کے دروازے کو اور چوکھٹ پہ چومنے۔ اب یہ تو ہماری تعلیم ہے، یہ یعنی کہ جو ہمیں بتایا گیا۔ اب میں اسی کانٹیکسٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ یہ جو سب کچھ چل رہا ہے نا، اس کا اصل ایشو کیا بنا ہے۔ وہ اب میں چلا گیا ہوں اگر اپنے استاد صاحب کی قبر پہ وہاں جا کے فاتحہ پڑھی ہے، میں ایموشنل ہو گیا ہوں کہ گر گیا ہوں قبر پہ، اب دیکھنے میں سمجھے گا پتہ نہیں یار یہ کیا کری جا رہا ہے، یار یہ پتہ یہ کیا کری جا رہا ہے، قبر کے اوپر سجدے کری جا رہا ہے۔ میں آپ کو اگزامپل دے رہا ہوں، اس کو کیا پتا میں کیا کروں؟ اگر تو مجھے پتا ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے تو مجھے احتیاط کرنی چاہیے۔ سب سے پہلے تو بینگ مسلم یہ میرے پہ ہے کہ یار میں دیکھوں کہ مجھے دیکھ کے کہیں بندہ یہ نہ سمجھے یار یہ پتہ نہیں کیا پوجا شروع کر دی اس نے قبر کی۔ نہیں اگر پتا چل رہا تو پھر اس بندے کو چاہیے وہ آگے مجھ سے پوچھے یار تم کیا کر رہے ہو، یار میرا استاد ہے ان کی قبر کو چوم رہا ہوں۔ وہ گیا اچھا بھی کیوں چوم رہے جی، بتایا گیا اس طرح کہ اتنے فضائل ہیں، تو مجھے یہاں پہ بیٹھ کے سکون ملتا ہے اب ان کے پاس، ٹھیک ہے نا۔ اب وہ تو میرا تعلق ہے نا، اور وہ میرا ایک ریلیشن ہے۔ اچھا وہ جو دیکھنے والا بندہ ہے وہ کہ یار یہ کیا بات ہے، مجھے تو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، یہ شرک ہے، یہ بدعت ہے۔ تو ایک فرقہ بن گیا، ایک نیا فرقہ جس نے کہا یار یہ جو کر رہا ہے میں نے اس کو نہیں مانا، یہ شرک و بدعت ہے، ٹھیک ہے، حالانکہ کچھ بھی نہیں ہے۔ مجھے کیا ضرورت ہے کہ میں کسی پروف کو مانگوں اپنے والدین کی قبر جانے کے اوپر، ان کے میں کسی سے پوچھوں یار مجھے پتا جو ہے، مجھے جو مل رہا ہے مجھے پتا ہے، میں نے وہ حدیث بھی پڑھی ہوئی ہے۔ میں اپنی اگر بات کروں کہ یار نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح سے جا کے بیٹھ جاتے تھے حضرت بی بی آمنہ کے قبر کے اوپر جا کے، اور کئی کئی گھنٹے بیٹھے رہتے تھے وہ، اور میں بات کر رہا ہوں خاتم النبیین نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اب یہ دیکھیں نا، ہاں اب اس میں ایک چیز ہے کہ اگر یار تمہیں کچھ نہیں نہ فیل ہو رہا تو تم نہ جاؤ، تم مت جاؤ تم، مگر کسی کو اسلام سے باہر نہ کرو، ٹھیک ہے۔ اسلام جو ہے نا بہت واسط ہے، اسلام کے اندر بہت وسعت ہے، اس کو نا اتنا تنگ نظر نہ بناؤ، ٹھیک ہے۔ ساری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا وہ مسلمان کرنے میں لگے رہے، ہم ایک سیکنڈ میں جو نہیں میرا جو کہا نہیں مان رہا میں نے اس کو فارغ کر دیا، مجھے نہیں اس کی بات سمجھ آئی، مجھ کو مشرک کافر بنا دیا، جو میرے اس پہ نہیں چل رہا میں نے اس کو کچھ بنا دی۔ اس چیز سے منع فرمایا گیا، یہ آپ کی کنیکٹیوٹی ہے۔ اگر آپ کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، آپ کہتے ہیں نہیں جی میں، اب اگر کوئی بندہ کہتا ہے نا یار میں ڈائریکٹ کنیکٹ ہونا چاہتا ہوں اللہ سے، وہ ڈائریکٹ نہیں ہو سکتا، وہ جاتا ہی رستہ نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو کے، کیونکہ ہی از دیر آن دا ٹاپ، پوری مخلوق میں سب سے جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں نا وہ نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ میں بات کر رہا ہوں سیکھنے کی اور کنیکٹیوٹی، رابطے کی، اسپرچل انہینسمنٹ کی، میں عبادت کی بات نہیں کر رہا۔ عبادت میں صرف بندہ اور اللہ ہوتا ہے، سمجھ آ گئی؟ عبادت کی بات نہیں ہو رہی ہے، عبادت صرف اللہ کی ہے، ٹھیک ہے۔ بڑا ایک سمپل سا رول ہے، میں آپ کو بتا دوں، کبھی کسی کے سامنے کبھی ایسی بات ہو نا بغیر کسی اور فرقے اور اس کے، دو چیزوں سے منع فرمایا گیا، کبھی بس نبی کی صلاۃ والسلام کی محبت میں یہ دو چیزیں کبھی نہیں کرنی، پھر جو مرضی کرتے رہے۔ نمبر ایک، انہیں کبھی یہ نہیں کہنا کہ وہ خدا ہیں، نمبر ٹو، انہیں یہ نہیں کہنا کہ وہ خدا کے بیٹے ہیں۔ یہ دو چیزیں صرف بس پکڑ لیں، پھر اس کے علاوہ جو ان کی شان ہے نا وہ وراء الورا ہے، وہ وراء الورا ہے، وہ ہماری سوچوں سے بھی باہر ہے۔ کیوں؟ بے شک افضل البشر کس کا خطاب ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق کا۔ تو ایک دفعہ حضرت ابو بکر صدیق کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے، تو آپ نے فرمایا کہ ابو بکر، میری حقیقت میرے اور میرے اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، یا ایسے کہا کہ اللہ کے علاوہ میری حقیقت کوئی نہیں جانتا۔ یہ جو آپ سنتے ہیں نا، کوئی کہتا ہے وہ نور تھے، کوئی کہتا ہے بشر تھے، کوئی، ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے ان چیزوں میں پڑھنے کی۔ آپ اپنا ایمان کھو بیٹھیں گے جو اس پہ لگے ہوئے ہیں
مت پروف کریں، آپ ان ہوں کو فالو کریں نا، ان کی محبت میں کریں نا. اب پھر جو مرضی جو کہتا ہے اس کا چھوڑ دیں اس کے اوپر. ہوں آپ نے تھوڑی اس کی قبر میں جانا ہے. اس نے خود اپنی، آپ نے اس کو بتانا ہے کہ یار دیکھو یہ بھی ایک بالکل رستہ ٹھیک. ہے. نہیں اگر دیکھ لو، اگر تمہیں اس میں دیکھ لو شاید فائدہ ہو جائے، نہیں تو تمہاری مرضی ہے. کیونکہ جس نے کلمہ پڑھ لیا ہے اس نے جانا ہی جانا ہے. مت کسی پہ فتوے لگائیں. اگر کوئی میرے جی میرے استاد کے قبر پہ نہیں جاتا تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ وہ کافر ہو گیا ہے. نہیں ہے. لیکن اگر کوئی جاتا ہے تو اس کا مطلب تھوڑی ہے کہ ہوں وہ کافر ہو گئے. نہیں، ایسا اسلام میں نہیں ہے. اسلام بہت وسیع ہے، اس میں واضح ہے. تو جی شرک کا مطلب ہے کہ آپ کسی کو یہ سمجھ لیں کہ یہ خود سے ہے، یعنی یہ خود سے پاورفل ہے، ہوں خود سے. اور نعوذ باللہ من ذالک آج کل جو ہوں لوگ ہیں نا دنیا میں، آپ بھی دیکھتے ہوں گے، وہ پولیٹیشینز کو، منسٹرز کو، جن سے ان کو فائدہ ہوتا ہے، وہ ان کو خدا ہی سمجھ کے جاتے ہیں ان کے پاس. اگر کبھی کسی سے بات کریں نا تو آپ ڈر جائیں گے. بالکل بالکل ہے. یہ ہے شرک اصل میں، جی کہ ایک چھوٹے سے اسسٹنٹ کمشنر کو، ایک چھوٹی سی اتھارٹی والے بندے کو، جج کو آپ خدا مان لیتے ہیں. وہ امر ہے خدا کا، وہ خدا نہیں ہے. ہوں اس کو اللہ تعالیٰ نے وہ طاقت دی ہوئی ہے. سیم اسی طرح بالکل روحانیت میں بھی، اسپرچولیٹی میں بھی، اسلام میں بھی ہوں یہی ہے کہ خود سے والا کانسیپٹ نہیں ہے. خود سے صرف اللہ کی ذات ہے، اس کے بعد ہے سب کچھ جو بھی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں بعد از بالکل خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، کہ اللہ کے بعد جو سب سے مخلوق میں افضل ہے نا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے، اس کے بعد بات ختم ہو گئی. چلو. اب آپ کنیکٹیوٹی جب آپ سمجھ آئے گی کہ یار یہ رستہ ادھر سے نہیں ہے، یہ ادھر سے جاتا ہے، تو کیا قرآن میں بھی لکھا ہوا ہے کہیں؟ جی بالکل. آپ روز پڑھتے ہیں 5 دفعہ، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. یا اللہ ان لوگوں کا رستہ جن پہ تو نے ایمان انعام رکھا ہے، ان کے رستے سے، وہ ہے صراط المستقیم، جو اللہ کی طرف جا رہا ہے. وہ رستہ جی اللہ خود ہی بتا رہا ہے 5 times بالکل a day مجھ سے کہ ان لوگوں کے رستے سے یا اللہ جن کے اوپر نے ایمان رکھا. اب کوئی بندہ جی میں نہیں مانتا جی بزرگوں کو، وہی نہ مان، جی تیرا ہی نقصان ہے. نہیں تیرے میں کیپیسٹی ان سے فیض لینے کی، ان سے فائدہ لینے کی، تو نہ لے یار، کوئی بات نہیں. تیرا پھر آخرت میں ہی تیرا ہوگا. لیکن ان کو برا بھلا نہ کہو، جو جاتا ہے اس کو مت اس طرح ڈھوکو. ہو سکتا ہے اس کو کوئی مل رہا ہو. میں خود یہ دیکھتا ہوں یہ، اور انفارچونیٹلی جو پراپوگنڈا ہے نا یہ بڑا غلط ہے. میں نے میں جب ٹریول نہیں کرتا تھا نا تو میں نے بڑا سنا کہ یار انڈیا میں، پاکستان میں نا، یہ بنگلہ دیش وغیرہ میں، یہاں پہ ہی ہے بس یہ جو مزارات پہ جو جاتے ہیں یہ کرتے ہیں فلانا. میں کہا یار اچھا یہ ہمارے کلچر کا حصہ ہوگا پھر. بڑی حیرت کی بات ہے، جب ٹرکی دیکھا ادھر بھی ایسے ہو رہا ہے، لوگ جاتے ہیں بازاروں پہ جا کے فاتحہ پڑھتے ہیں. ہوں اچھا مکہ مدینہ میں ہوتا تھا، وہاں پہ جب سے ہوں آل سعود آئے انہوں نے وہ میں اس پہ آپ انشاءاللہ بیٹھ کے پورا ہی پروگرام کریں گے. لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے، انہوں نے سارے مزارات مسمار کر دی. قبریں وہ جو پتہ نہیں کتنے ہوں سینکڑوں سالوں سے بنی ہوئی تھی، کئی صدیوں سے بنی تھی، انہوں نے ختم کر دی. ہوں اب آپ سوچیں کہ ان سے کیا دشمنی تھی یار. حضرت بی بی زینب کی، حضرت بی بی آمنہ کی جو قبریں تھیں وہ ہماری مائیں ہیں. ہم اپنی ماں کی قبر پہ جاتے ہیں یار، وہ تو مومنوں کی مائیں ہیں. وہاں پہ جا کے ہم فاتح نہیں پڑھ سکتے، ان کے قدموں میں نہیں بیٹھ سکتے. ہوں کون بدبخت ہے جو اپنے ماں ہوں باپ کے قدموں میں نہ جا کے بیٹھنا پسند کرے یار، قبروں میں نہ جا کے. جن کے نہیں ہے، جن کے نہیں ان سے پوچھو نا کتنا سکون ہوں ملتا ہے. تو یہ انہوں نے کیا. اب وہ اس سے کیا ہوا کہ ہوں میں جہاں جہاں گیا، سیریا میں، جدھر جو ہمارے عرب کنٹریز، ہر جگہ یہ کلچر ہے. لوگ جاتے ہیں فاتحہ پڑھتے ہیں، بیٹھتے ہیں، میڈیٹیشن کرتے ہیں. اب اگر آپ کو وہ طریقہ ہی نہیں آتا تو یہ میرا قصور تو ہوں نہیں ہے، آپ کا قصور تو نہیں ہے کہ آپ نے وہ طریقہ تلاش ہی نہیں کیا. ہاں ہوں وہ طریقہ ہے کیا؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے ایسے، تو اس کے بھی آپ کو شواہد مل جائیں گے. مگر اصل مسئلہ یہ نہیں ہے کہ قرآن میں، اصل مسئلہ یہ کہ کیا وہ چیز آپ کے ہوں لیے بنی بھی ہے، کیا آپ میں وہ ابیلٹی ہے اس طرح سے لینے کی. کچھ ہر ایک کے لیے نہیں ہے یہ رستہ، پھر سے کہہ رہا ہوں. لیکن جس کے لیے نہیں ہے وہ رد نہیں کر سکتا کسی اور کو. ہو سکتا ہے کوئی نوافل سے اللہ کو پالے. اور صحیح جی حدیث موجود ہے، صحیح بالکل حدیث کے اندر ہے کہ ایک جو بندہ ہے نا اپنے نوافل یعنی نفلی عبادت سے، یعنی فرضوں کے علاوہ، جو آپ نے کوشچن کیا تھا انیشلی، اس کی جی اتنی امپورٹنس ہے کہ فرضوں کے علاوہ جو جی بندہ نفلی عبادت، قرآن، ذکر، ہوں
یعنی کہ کوئی بھی نیکی کر کے جو نوافل میں آتی ہے، جو اللہ کو خالصتاً اللہ کی خوشی کے لیے کی جائے، جیسے کوئی بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر رہا ہے، درود شریف پڑھ رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، نوافل پڑھ رہا ہے، اور وہ اتنے زیادہ ڈیپلی پڑھنا شروع کر دے کہ اللہ اسے پسند فرما لیتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کا ہاتھ بن جاتا ہے جس سے وہ پکڑتا ہے، وہ اس کے کان بن جاتا ہے، اللہ اس کے کان بن جاتا ہے جس سے وہ سنتا ہے، اللہ وہ آنکھیں بن جاتا ہے جس سے وہ دیکھتا ہے، اللہ وہ قدم بن جاتا ہے جس سے وہ چلتا ہے. ڈو یو سبحان ریئلائز کہ وہ سبحان کیا لیول ہے؟ اب اس میں اپنی اپنی تو ہو سکتا ہے واہ کوئی میڈیٹیشن سے اللہ کو پہچان لے. امیزنگ. اس میں نماز تو میڈیٹیشن ہی ہے، ہم آلریڈی ایک پروگرام کر چکے ہیں، کسی کو دیکھنا وہ پورا پروگرام دیکھیں کہ میڈیٹیشن ہے، صلات ہے، رابطہ ہے. اور رابطہ ہے کہ آپ دن میں پورے کام کریں، ہر چیز کریں، لیکن رابطہ اللہ سے رکھیں، اس کی پریکٹس ہے. کوئی بندہ ذکر کر کے پڑھ سکتا ہے، کوئی میڈیٹیشن سے بن سکتا ہے، کوئی قرآن شریف پڑھنے سے بن سکتا ہے. اچھا، اب یہ جب قرآن شریف کی بات آتی ہے اور کوئی بندہ نوافل سے بن سکتا ہے، تو اب بندہ کہتا ہے یار یہ قرآن کو سمجھ کے پڑھنا چاہیے. یار قرآن کو سمجھ کے پڑھیں یا نارمل پڑھیں، دونوں میں ہی آپ کا فائدہ ہے. اصل چیز ہے یہ نیت کیا ہے آپ کی، آپ کے دل میں کیا ہے، آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں. یہ کوئی ٹریڈ نہیں ہے، کوئی سودا نہیں ہے جو اللہ سے آپ نے کرنا ہے. اور جی میں یہ پڑھ لوں گا تو مجھے خزانہ مل جائے، وہ بات کی ہے فائدے، وہ بونس ہے. پہلے یا اللہ میں تجھے خوش کرنے کے لیے پڑھ رہا ہوں، تو خوش ہو جا تو میرا کام ہو جائے. بس اتنی سی بات ٹھیک کر لیں تو معاملہ ٹھیک ہو جائے. اتنے وظائف، اتنے کچھ بھی نہیں. آپ ایک دو چیزیں، دو چار چیزیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہیں، بزرگوں نے نکال نکال کے دی ہیں، وہ کر لیں، آپ کو فائدہ ہوگا اللہ خیر سے. دینے والی اللہ کی ذات ہے. تقسیم کرنے کا جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نام ہے قاسم. تو آپ تقسیم کرنے والے. اگر کوئی بندہ کہ یار نہیں، کوئی ایسا ہوگا بدبخت جو کہے گا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں لینا، میں نے اللہ سے لینا. کوئی یار نبی صلی اللہ علیہ جی وسلم کی حدیثیں مبارک ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ تمہارے جو پرابلمز ہوتے ہیں نا میرے پاس لے کر آؤ، میں اس کے حل تمہیں بتاؤں گا. تمہیں کوئی پرابلم، اس کے مفہوم یہ ہے کلیئرلی کہ میرے جو مومنین ہیں کوئی مسئلہ ہو میرے پاس آؤ. آپ جب بیٹھے ہوتے تھے نا اس دور میں، اب چونکہ ہم سیرت اور یہ چیزیں نہیں پڑھتے ہمیں پتہ نہیں، تو آپ فرماتے ہیں ہاں پوچھو جس نے کیا پوچھنا ہے. تو لوگ کوئی زمین و آسمان کی کوئی بات پوچھ رہا ہے، کوئی اپنے مسئلے پوچھ رہا ہے، کوئی کچھ پوچھ رہا ہے، جس کا جتنا ہے نا وہ پوچھ رہا ہے. آپ ہر چیز کا جواب بتاتے تھے. لوگ جو پوچھنے والا پوچھتا تھا اللہ کہاں ہے، آپ بتاتے تھے اللہ کیسا ہے، اللہ ایسا ہے، ہر چیز بتاتے تھے. ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ایک نہیں ملتی کہ آپ نے کہو کہ نہیں میں نہیں یہ بتا سکتا. آپ نے ہمیشہ ہر ایک کو سیٹسفائی کیا. یہ ہمارے نبی کے ساتھ اسلام کی شان ہے. اب کیونکہ وہ ظاہری طور پہ تو ہمارے پاس اس طرح سے نہیں ہے، واہ لیکن ان کا نور ہر جگہ ہے. کیوں؟ جہاں پہ ان کا نام لیا جاتا ہے، کسی نے ان سے پوچھا کہ یا رسول اللہ ہم آپ کے اوپر دروشی پڑھتے ہیں، جب آپ دنیا سے چلے جائیں گے پھر ہم دروشی کیسے پڑھیں گے؟ تو آپ نے فرمایا کہ تبھی تم پڑھو گے نا تو ایسے ہی پہنچے گا مجھے، جس طرح میں مجھے اب پتہ چلتا ہے نا پہنچتا ہے، ایسے ہی پہنچے گا. اب کسی نے اس کو لمیٹیڈ کر دیا کہ ہاں اگر آپ مدینہ شریف جائیں نا پھر وہاں پہ آپ وہ سن لیتے ہیں. اللہ حول ولا قوت. کوئی کہتا ہے جی وہ تو آپ نے خود فرمایا کہ جمعے کے دن میں براہ راست سنتا ہوں، آگے پیچھے فرشتوں مجھے پہنچاتے ہیں کہ جی فرحان صاحب نے، فرحان بن آپ کے فادر کا نام لے کے کہ یہ انہوں نے دروشی بھیجا آپ کے لیے، اور جمعے کو میں خود سنتا ہوں، تم اس پہ زیادہ زیادہ دروشی پڑھا کرو جمعے والے دن. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ یہ فرما دیا کہ جب میں دنیا سے چلا جاؤں گا، ظاہری طور پہ نہیں ہوں گا تم لوگوں کے ساتھ، تبھی مجھے ایسے ملے گا جس سے ہم ملے. کیا مطلب ہے؟ اب یہ اب اس میں وہی والی بات آ گئی. اگر کسی کو یہ بات سمجھ نہیں آتی تو پھر وہ بس چپ کر کے پڑھتا رہے. کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس کو اس کا ذکر جو ہے، اس کا درود شریف وہ مدینہ شریف جا کے سنتا تھی، اس کی سوچ ہے، حقیقت اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. کیونکہ پہنچانے والے تو اللہ کی ذات ہے، اللہ کے فرشتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کے نبی کی صلی السلام کے جو طاقت ہے یا ان کی اسپرچولیٹی ہے، اس کا تو یہ عالم ہے کہ آپ فرماتے ہیں حدیث میں کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے وہ شان دی ہے کہ جب میں آسمانوں میں دیکھتا ہوں تو مجھے تخت کا پایا نظر آتا ہے، اور جب میں زمین میں دیکھتا ہوں نا تو مجھے لاسٹ لیئر آف سبحان دا اللہ. زمین وہ نظر آتی ہے. تحت السرا کہتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے، یہ یہی ٹرمز ہیں کہ عرش کا سبحان پایا اللہ. اوپر دیکھتا ہوں نظر آتا ہے، اور نیچے تحت السرا نظر آتا ہے. واہ
ठीक है। अच्छा, अब ये भी हदीस है और ये भी हदीस है कि मुझे तो हर चीज अल्लाह बताता है, जो मुझे वो बताता है मैं तुम्हें वो बता देता हूँ। मुझे तो अल्लाह ताला ने खाजिन बना के भेजा है, यानी इमानत वाला। मैं तो बस वही काम कर रहा हम्म, हूँ। ये उन्होंने अपने लिए फरमाया है, हम ये कहेंगे ना तो आगे जाके हम्म, फंस जाएंगे। ये आपने खुद फरमाया है, आपकी सादगी, आपका अपना, जो आप जी अपने लिए फरमाए वो आपकी शान है। हम लोग ये नहीं कह सकते, क्योंकि नबी की अस्सलाम की शान मुबारक के लिए तो बिल्कुल। खाना काबा के अंदर भी ना कत्ल किया गया है आपके हुक्म पे, कि इसको वहीं पे, जो गुस्ताखे रसूल था, बड़ी तकलीफ देता था, हम्म, तब मक्का पे सबको माफी हुई थी। लेकिन जो आपके बारे में जी फजूल शार लिखता था ना, उसको बताया गया कि इसको अगर ये मिल जाए ना खाना काबा के अंदर भी, तो इसको दीवार के वहीं पे इसको मारो। तो वो छुप गया तो उसको वहीं कत्ल किया गया। ये है शान मुबारक में, क्योंकि आपके लॉज ही और हैं। नबी की इस्लाम की जितनी उम्मत हैं, उनकी जिंदगी में भी वही उनके अहकामात थे। आप जब दुनिया से चले गए ज़ाहिरी तौर पे, तो वफात फरमा गए, तब भी उनके वही थे। आपसे कोई निकाह नहीं कर सकता था, आपके हर मामला वैसे थे। अब ये निशानी है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि अल्लाह ताला ने तो लॉज ही और रखे हुए हैं, हम उनमें ना पड़े, उनमें हमारे लिए सलामती नहीं है, खतरा है। हम लोग उनकी उसवा पे अमल करें, उनकी मोहब्बत को देखें, राइट क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं बिल्कुल। कुरान में कि ए रसूल बताओ इनको। उसका मफहूम ये है कि भाई अगर ये चाहते हैं मुझसे मोहब्बत करें तो ये आपसे मोहब्बत करें। वतीउल्लाह वती रसूल, कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की अताअत करो। कहीं भी नहीं आया कि बस मेरी इताअत को, हम्म, फिर हम कैसे ये कह सकते हैं? हम बेवकूफ हैं। हम क्या, हमें क्या समझ नहीं आ रही इतनी मोटी बात कि हमें तो अल्लाह ताला ने तोहफा दिया है। तो वो सबसे पहले तो ये मामला है कि अगर आपको ये चीज समझ आ गई, फिर आपने अपने अकॉर्डिंगली अपना रास्ता लेना है। आप जिक्र करें, आप नवाफिल पढ़ें, मगर उसके अंदर इंटेंशन ये रखें कि मैं अल्लाह को खुश करने के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए कर रहा हूँ। ये मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के लिए कर रहा हूँ। दुरूशी पढ़ें तो उनको सोच के समझ के पढ़ें। सिर्फ 10 दफा पढ़ लें, रोज पढ़ लें, नमाज के बाद पढ़ें। कंटिन्यू काम करना, थोड़ा करना, वो अल्लाह को ज्यादा पसंद है। इसका मतलब कि अल्लाह उसके करीब हो जाता है। और हम जितना अल्लाह ताला को अपनी जिंदगी में शामिल करेंगे, हर मामले में, कैसे? अगर आप मुझसे बात करते हैं हम्म, इसलिए यार अल्लाह ने राजी होना है, अगर मैं अपने इस भाई से अच्छे तरीके से बात करूंगा तो अल्लाह राजी होगा। तो आप अपने घर में घर वालों से अच्छा सलूक करेंगे तो अल्लाह राजी होगा, अल्लाह के रसूल राजी होंगे। आप अपने बच्चों को प्यार करें, प्यार तो वैसे भी करना है, इसलिए कि अल्लाह रसूल का हुक्म है, बेशक। इसलिए कर रहा हूँ। ये प्रैक्टिस करते रहें, करते रहें। आपका चलना फिरना, आपका काम करना, बिजनेस करना, जॉब्स करना, वो कहते हैं ना कि ये इबादत है, रिस्क के हलाल कमाना, ये इबादत है। क्यों? अगर उसमें नियत ये हो कि हाँ ये जी अल्लाह रसूल का हुक्म है कि रिस्क हलाल कमाना है, फिर वो इबादत है। अगर आप खाना खा रहे हो तो ये भी इबादत बन जाएगी। क्यों? अल्लाह रसूल ने हुक्म दिया। बेशक। इस तरह अपनी इस चीजों में इन्वॉल्व कर लें, फिर जो जिक्र करें उसको समझ के करें, वो अल्लाह की खुशनुदी के लिए करें। तो अज़कार से भी आप अल्लाह के करीब हो सकते हम्म, हैं, नमाज के अलावा कुरान से भी हो सकते राइट। हैं। इसके अलावा आप जितने भी दीनी काम हैं या दुनियावी हैं, हकूकुल इबाद हैं, उनको आप पूरा करके अल्लाह के करीब हो सकते हैं। और सबसे ज्यादा अल्लाह खुश होता है जब मखलूक की खिदमत की जाए। फिर अल्लाह बहुत तेजी से आपको मिलता है, फिर आपको अल्लाह का नूर बहुत तेजी से आपके पास आता है। सबसे ज्यादा फास्ट जो अल्लाह को पाने का तरीका है वो यही है कि अल्लाह के मखलूक की, उसके लिए काम किया जाए, उनकी बेहतरी के लिए काम किया जाए। बाकी पर्सनल अगर करना तो ये सारे तरीके। राइट। क्लियर हुआ कुछ? वाह जी, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। आज का सेशन इट्स अ ग्रेट सेशन। बिकॉज माशाल्लाह। इसमें जो मैं समझ में आया वो ये है कि ये सुबह उठना और नमाज पढ़ना सिर्फ यही काफ़ी नहीं है। अपने दुनिया के जितने भी और काम आप कर रहे हैं उसके अंदर अगर आप अल्लाह की खुशनुदी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी को सामने रखें, और उससे पहले आप अपना नियत जो है उसके अंदर ये तय कर लें कि मैं जो भी राइट काम करूंगा वो अल्लाह के लिए, उनकी खुशी के लिए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते के लिए करूंगा, तो आपकी कनेक्टिविटी जो है वो बंधी ही रहेगी पूरा दिन, सुबह इंशाल्लाह। उठने से लेके सोने बिल्कुल। तक, बिल्कुल। खाने से लेके पीने तक, चलने तक, कमाने तक, अपने रिश्ते निभाने तक, सब काम करने तक जो है वो आप इस नियत से अगर करते रहेंगे तो आपकी कनेक्टिविटी अल्लाह ताला से सारा दिन बनी रहेगी। तो बिल्कुल। इट्स अ ग्रेट मैसेज माशाल्लाह।
थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह खैर। आप, इट्स अ ग्रेट इंफॉर्मेशन। आई थिंक के ऑडियंस भी इससे काफ़ी सारा फ़ायदा लेंगे। इंशाल्लाह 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 इंशाल्लाह। मैं वही आपकी क्लोजिंग स्टेटमेंट से पहले यही कहना चाहूंगा कि जितने हमारे जो मसाइल है ना, ये इसी चीज से जुड़े हुए हैं। हम लोग जबरदस्ती नहीं कर सकते किसी को। ये जो फिरके और ये सब कुछ बना लिए लोगों ने, ये है नहीं असल में। फिरका एक ही है, जो नबी को नहीं बिल्कुल ठीक। मानता वही फिरका है। बाकी जितने बने हुए हैं ना, जी, वो अक्सर लोग हदीस भी कोट करते हैं कि बिल्कुल ठीक। 72 बनेंगे, 72 फिरके बनेंगे। यार वो बनेंगे ना, आप तो ना जी, उसमें पार्ट लें। आप तो उसमें आप इतना कंट्रीब्यूट ना, जी। नेगेटिव ना दें कि आप कोशिश करें कि ना बने, क्योंकि हुँ, अल्लाह ताला ने इससे ज्यादा पसंद फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि मेरी उम्मत में एक रस्सी को थाम के हुँ, इकट्ठी हो जाए यूनिटी के साथ, और एक दूसरे का अदब करें, रिस्पेक्ट करें। अगर किसी को, हाँ, जिसमें अदब नहीं है फिर वो बाहर हो, जी, बस वो फिर चाहे कोई भी हो, वो आपके मसला क्या नहीं है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा जब वो अदब से ही बाहर हो गया। हुँ, क्योंकि अदब से बाहर जाना, वो सिर्फ एक ही सूरत है कि जब आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिस्पेक्ट या नमूस की बात आए ना, उसमें हर चीज कुर्बान हो जाए। वो अल्लाह है, क्यों? वो आपके ईमान का आप पे माना है। आप किसी का हाथ रोक लें, उसे शट अप ये कह दें, वो आप उसको जोर से राइट। पकड़ लें, क्योंकि हमारे पास है ही कुछ नहीं और हुँ, कल में। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुँ, की एक बहुत बड़ी एक रिसर्च हुई थी। इंशाल्लाह वो कोशिश करूंगा, अगर आए तो मैं अपने एडिटर को कहूंगा इसमें डालें वो। एक रिसर्च हुई थी जिसके अंदर ये बताया गया था कि मुसलमान उस वक्त तक उठेगा नहीं आप लोगों के सामने। ये फ्रेंच एक बंदा था, जब तक तुम इनको मारो, जो मर्जी करो, खत्म कर दो इनको, कुछ नहीं कहेंगे, मर जी, जाएंगे अगर नहीं लड़ सकते कुछ। लेकिन अगर तुमने इनके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई बात की तो ये बर्दाश्त जी, नहीं करें। ये इनकी अपनी रिसर्च है, ठीक है? तो आप सोच लें, अभी भी वो टेस्ट करते हैं ऑन एंड ऑफ, हुँ, चीजें ऐसी करके ना टेस्ट करते हैं कि अभी क्या चल रहा है, तो उस पर कॉम्प्रोमाइज नहीं करना कभी भी। फिर हुँ, बड़े बड़े इसमें वाकयात हैं, इंशाल्लाह कभी कभी अल्लाह पाक ने टाइम दिया तो बताएंगे कि वाकई इसकी कोई जी, है कि नहीं। अदरवाइज आपस में प्यार मोहब्बत सुकून इत्तेफाक, इससे टॉलरेंस से काम लें, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें। ये असल इस्लाम यही है। ज़बरदस्त। आज माशाल्लाह से काफ़ी चीज़ें सीखने को मिली हैं। थैंक यू सो और मच। आई थिंक कि हमारे देखने वाले जितने भी लोग हैं, वो काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो इससे फ़ायदा उठाएँगे, इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह अल्लाह ताला इसमें खैर बरकत करे और आगे भी ये सिलसिला इसी तरीके से चलता रहे। तो हर सेशन के एंड इंशाल्लाह में मैं हमेशा आपसे कहता हूँ कि मेरे दिमाग में एक सेशन के ख़त्म होने के टाइम पे अगले सेशन के लिए काफ़ी सारे सवालात दोबारा इकट्ठे हो जाते हैं। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह हम इसकी कंटिन्यूटी के अंदर काफ़ी चीज़ें करेंगे। काफ़ी सारे इंशाल्लाह सवालात मेरे ज़हन में तो आज भी दोबारा पैदा हो गए हैं, इंशाल्लाह जिनकी क्लैरिटी के लिए मैं आपसे दोबारा अ, इंशाल्लाह। इस व्हाई नॉट। प्रोग्राम के अंदर ही बात करूँगा, ताकि हमारी ऑडियंस भी उन तक जा सके, उसे सीख सके। तो अ ग्रेट ग्रेट सेशन माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच यू वेलकम। फॉर ऑल द टेक केयर। इंफॉर्मेशन यू हैव प्रोवाइडेड, जज़ाकल्लाह खैर। और we're looking forward for another session next week इंशाल्लाह। आप अपना ख्याल इंशाल्लाह रखें, आप भी अपना ऑडियंस ख्याल। अपना ख्याल रखें। थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह हाफ़िज़।